يجيك आपके पास आता हूँ। مرة बहुत, جدا बहुत, سهل आसान, زين ठीक से, طش फेंकना, وش किया, ايش किया, سنو किया, سنو في किया है, صار हुआ, وش صار किया हुआ, فكر खोलिना, فكت खोल दिया, افتح खोलिना, سكر बंद करो, غفل बंद करो, يمسك पकड़ो, ارفع उठाओ, وخر हटाओ, مرة تاني दोबारा, انتهت खत्म हो गया, الحين अभी, الآن अभी, وصل पहुंचा, पहुंचा दो, وصلت पहुंचा दिया, جيب ले आओ, جيبت ले आए, ودي छोड़ाओ, ودي ले जाओ, غل कहो, غله उसे कहो, غلت कहा, كلام बात, ليش क्यों, كده ऐसा, رجع वापस, ليش كده ऐसा क्यों,